रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम आयत नंबर 80 करेंगे सूरत अन-निसा की। लास्ट आयत में जहाँ पे हमने प्रोग्राम को ख़त्म किया था वहाँ पे हम बात कर रहे थे मुनाफिकीन की, कि मुनाफिकीन ये कहा करते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कि जो हम पे अच्छाई आती है, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से आती है, क्योंकि जो भी अच्छी चीज़ है वो उसको अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ लेके जाते थे। लेकिन अगर कोई मुश्किल आती थी तो वो ये कहा करते थे कि ये आपके फ़ैसले की वजह से हमारे साथ ऐसे हुआ। वो ये क्यों कहते थे? क्योंकि देखिए जब ग़ज़वा उहुद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मैं आपको पूरा वाक़या सूरत आल इमरान में भी हमने पढ़ा था कि कैसे ग़ज़वा उहुद में, और सूरत अन-निसा में भी हमने इसका थोड़ा सा देखा था कि जब ग़ज़वा उहुद में ये लोग निकले थे तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला था कि कुफ़ार मक्का वहाँ से हमला करने के लिए आ रहे हैं, तो इन्होंने सहाबा से मशवरा किया था। तो वो बच्चे जो यंग बच्चे थे, उन्होंने बदर में साथ नहीं गए थे, तो उनमें जोश और जज्बा भी था, और बदर में तो इतनी बड़ी कामयाबी हुई थी। तो उन लोगों को ये था कि हम क्यों अंदर रह के मुकाबला करें, क्योंकि जो बड़े सहाबा थे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे उनका अपना भी यही इरादा था कि हम मदीना के अंदर रह के कुफारे मक्का जो आ रहे हैं उनका मुकाबला करेंगे। तो उन्होंने कहा कि नहीं, हम क्यों डरते हैं, हमारे साथ तो अल्लाह है, हम निकलेंगे, हम वहाँ जाके हम ओहद के मुकाम पे जाते हैं और हम वहाँ जा के उनसे लड़ाई करेंगे। तो खैर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी बात मान ली, और फिर जब वहाँ पे जाके बिकॉज़ ऑफ उनकी वजह से, क्योंकि उन्होंने वो दरा जिस पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 50 सहाबा को बिठाया था, और उन्होंने कहा था कि ये अगर हमारी बोटियाँ भी चीलें नोच कर ले जाए तो तुमने ये जगह नहीं छोड़नी। और उन्होंने उनके इट वाज जानबूझ के नहीं किया था। दे थिंक कि अब हमारी फतह हो गई है, तो उस वजह से उन्होंने सोचा कि अब हम भी जाते हैं और हम माले गनीमत जाके इकट्ठा करते हैं। उतनी देर में पीछे से खालिद बिन वलीद, जो अभी मुसलमान नहीं हुए थे, और अबू सुफियान थे, उन्होंने पीछे से देखा कि दरा की वो जो जगह खाली है वहाँ से उन्होंने हमला कर दिया, और मुसलमानों को बहुत नुकसान उठाना पड़ा। और इसी नुकसान के बारे में अब सहाबा, ये जो मुनाफिकीन है, वो ये कह रहे थे कि ये आपकी वजह से हुआ, कि आप, हम तो कह रहे थे कि हम अंदर, और ये सारे लोग, सारे सहाबा की बात नहीं है, ये सिर्फ कुछ लोग हैं जिनकी बात अल्लाह सुब्हानहू तआला बयान कर रहे हैं कि जो ग्रोह के अंदर मुनाफिक लोग होते हैं उनका किरदार क्या है, उनके साथ कैसे निपटना चाहिए। और जब वो उनके दिल की हालत होती है जब तक, तो उस वक़्त तक तो वो ज़ाहिर नहीं होते, तो उस वक़्त उनके साथ क्या मामला, और जब वो ज़ाहिर हो जाते हैं तो उस वक़्त उनके साथ क्या मामला है। तो आज इंशाअल्लाह उसके बारे में भी हम डिटेल में पढ़ेंगे। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि हर चीज़ अल्लाह की तरफ से है, तुम पे अच्छाई आ रही है या बुरी वक्त आ रहा है तुम्हारा, तो वो अल्लाह ही की इज़्ज़त से आ रहा है। अब देखिए यहाँ पे दूसरी अब आयत है, आयत नंबर 80 में अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, और ये लगता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला सख्त गुस्से में बात कर रहे हैं, कि मा आसाबका, कि जो भी पहुँचती है तुझको, मिन हसनतिन, कोई भी भलाई, फ़मिन अल्लाह, तो वो अल्लाह की तरफ से है, व मा असाबका, और जो पहुँचती है तुझको, मिन सय्यातिन, कोई भी बुराई, फ़मिन नफ्सिका, वो तेरे अपने नफ्स की कमाई है। व अरसलनाका, और भेजा हमने आपको, लिन्नासी, लोगों के लिए, रसूल बनाकर। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कह रहे हैं, देखिए कुरान में एक और जगह भी, सूरह शूरा में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा, आयत नंबर 30 में, आप ज़रा ख़ुद निकाल के देखिएगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, वमा असाबकुम मिन मुसीबतन, और जो भी मुसीबत तुझे पहुँचती है, फ़बिमा कसबत अयदीकुम, कि वो तेरे अपने हाथों की कमाई है, व यफ़ू अन कसीर, कि हम तो तेरे बहुत से गुनाह यूं ही माफ़ कर देते हैं। इंसान को अल्लाह सुब्हानहू तआला पुकारे हैं ना, कि देखो तुम पर मुसीबत आती है वो तुम्हारे अपने हाथों की कमाई है, मैं तो तुम्हारे बहुत से गुनाह यूं ही माफ़ कर देता हूँ। अब देखिए मुसीबत जो है ना, वो भी दो तरह की है। अब एक तो मुसीबत आती है जिस वक़्त हमारे गुनाहों की वजह से, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जैसे कहा कि जो तुम्हारे ऊपर मुसीबत आती है, जो तुम तक पहुँचती है, वो तुम्हारे अपने नफ्स का कमाई है। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, देखें कुरान में ये भी कहा कि तुम कहते हो कि तुम अल्लाह की इबादत करते हो, बल्कि तुम अल्लाह की नहीं, तुम अपने नफ्स की इबादत करते हो। अब यहाँ पे ये बात समझने के लिए ज़रूरी है, ये आयत बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि जो भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे जो चीज़ एक्सप्लेन की, कि वो हमें ये समझ आती है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बताया था कि अल्लाह की जब इंसान नाफरमानी करता है, जो भी अल्लाह सुब्हानहू तआला की नाफरमानी करते हैं ना, किसी भी लेवल पे,
اس کی سب سے چھوٹی سزا یہ ہوتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے جو محکوم اس کے انڈر لوگ ہوتے ہیں، اس کے انڈر فار ایگزامپل کوئی ماں ہے تو اس کے بچے ہوں گے ڈیفینیٹلی، کوئی بزنس کر رہا ہے تو اس کے ورکرز ہوں گے، یا کسی لیول پہ بھی آپ دیکھیے کہ جو اس کے انڈر لوگ یا نوکر ہیں کام کرنے والے، وہ جو اس کے محکوم ہوتے ہیں نا، وہ اس سے اس کے ساتھ بدتمیزی کرنا شروع ہو جاتے ہیں، وہ ایکچولی اس کی نافرمانی کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اور میں آلویز اس چیز سے اتنا ڈرتی ہوں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتایا کہ جب بھی کبھی ایسا ہو کہ تمہارے ماتحت لوگ تمہاری نافرمانی کرنے لگیں، تو بجائے ان کو ڈانٹنے کے فوراً رک جاؤ اور دیکھو کہ میں نے اللہ کی نافرمانی کہاں کی ہے، اپنے آپ کو کریکٹ کر لو اور فوراً اللہ سبحانہ تعالیٰ سے توبہ کرو اور دعا کرو، تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان لوگوں کے دل میں بھی تمہاری محبت ڈال دے گا، اور وہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ آ کے ٹھہر جائیں گی انشاءاللہ۔ اور یہاں پہ جو ایک اور بات ہمیں سمجھ آتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ حضرت علی سے جب پوچھا صحابہ نے کہ ہمیں یہ کیسے پتہ چلے کہ یہ مصیبت ہے، یہ آزمائش ہے، کیونکہ جب مصیبت آتی ہے تو اس کی شکل تو ایک ہی جیسی ہوتی ہے، لگتا ہے مطلب جیسے مشکل وقت آ جاتا ہے تو ایک ہی شکل کی چیز لگتی ہے، ہمیں کیسے پتہ چلے کہ اس کے اندر خیر ہے یا اس کے اندر ہمارے لیے عذاب ہے؟ تو حضرت علی نے کہا کہ اس کا سب سے آسان کرائٹیریا یہ ہے کہ جب انسان پہ کبھی کوئی مشکل وقت آتا ہے، اس کے ایسا وقت آ جائے، تو اگر وہ اللہ کے نزدیک چلا جاتا ہے تو دیٹ مینس کہ وہ اس کی آزمائش ہے، اور اگر وہ اس مصیبت میں اللہ سے دور ہو جاتا ہے، مینس کہ وہ بھاگ رہا ہے، دوڑ رہا ہے کہ اب یہ میرے پہ مشکل آ گئی تو اب میں یہ کروں، اس کی نیندیں اڑ جاتی ہیں، وہ اس طرح والی حرکتیں کرتا ہے، تو سمجھو کہ یہ اس پہ مصیبت ہے۔ اب صحابہ نے اور اسلاف نے ہمیں اس بات کا بتایا ہے کہ دیکھیں سب سے آسان کرائٹیریا کیا ہے کہ اپنے دل کی حالت، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ آزمائش انسان پہ آتی ہے، اب مومن پہ آزمائش ہے، اور جو منافق ہے یا جو غلط کام کرے یا کافر ہے یا فاسق ہے یا کسی لیول پہ، اس پہ وہ مصیبت ہے۔ تو اب اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ جب کبھی کوئی مشکل حالات آتے ہیں، یا اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں نعمتیں دے کے بھی آزماتے ہیں اور نعمتیں لے کے بھی آزماتے ہیں، دیٹ مینس کہ اچھی بھی چیز آ سکتی ہے اور بری بھی آ سکتی ہے، تو پتہ کیسے چلے؟ جب آپ پہ کبھی کوئی مشکل وقت آتا ہے، آپ اسباب ضرور کریں گے، ٹھیک ہے، پورے اسباب آپ کریں گے کہ کیا کر سکتی ہوں، اس کو میں نے کیسے ٹھیک کرنا ہے، میں کس کو فون کروں، کس سے بات کر سکتی ہوں، کہاں پہ میں نے جانا ہے، وہ سارے اسباب جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیے ہیں وہ آپ استعمال کریں، لیکن آپ اپنے دل کی حالت دیکھیں کہ کیا ایسا ہے کہ آپ بے چین ہو گئے، آپ کو نیندیں نہیں آ رہی ہیں، آپ نے خود بھی پریشان ہے، فون اٹھا کے اس کو بھی تنگ، اس کو بھی فون، دیکھو یہ ہو گیا، میں کیا کروں، اس نے یہ میرے ساتھ کر دیا، فلاں نے یہ کر دیا، آپ کی یہ حالت ہے؟ یا پھر آپ اسباب پورے کریں لیکن آپ کا دل چین میں ہے، آپ آرام سے سوتے ہیں، آپ آرام سے اٹھتے ہیں، پھر آپ دیکھتے ہیں کہ یہ میں اس بات کو میں نے کیسے سالو کرنا ہے، یہ میں کیسے کروں گی؟ تو یہ کرائٹیریا جب ہمیں پتہ چل جاتا ہے، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ پھر سے اتنا پیار آتا ہے کہ یا رب العالمین، کتنی خوبصورت بات دیکھیں، اب دل کی حالت تو کسی کو بھی نہیں پتا نا، ایون اگر آپ کے ہسبینڈ آپ کے ساتھ ہیں ان کو بھی نہیں پتا کہ دل کی حالت کیا ہے۔ دل کی حالت جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہی پتہ ہے۔ اگر آپ کا دل چین میں ہے تو پھر خوشیاں منائیں، اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تیرا کروڑ شکر کہ میں اتنے مقام پہ تو آ گئی ہوں کہ کم از کم اللہ کے پسندیدہ بندوں میں ہوں، کہ میں اس امتحان جو میرے اوپر تو نے آزمائش ڈالی ہے انشاءاللہ میں اس میں سے نکل جاؤں گی۔ لیکن اگر آپ کا دل اتھل پتھل ہو رہا ہے، آپ پریشان ہیں، آپ کی نیندیں اڑ گئی ہیں، تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ پھر آپ نے چپ کر کے توبہ کرنی ہے، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے استغفار کرنی ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جو پیغام ہے اس کو سمجھنا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ معاف کر دیں گے۔ دیکھیے توبہ کے دروازے تو ساری عمر کھلے ہوتے ہیں نا، بس پتہ یہ لگنا چاہیے کہ ہم غلط کہاں پہ ہیں، تو پھر انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قبول بھی کر لیں گے۔ اب یہاں پہ دیکھیے یہ جو دوسری بات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہی، وَأَرْسَلْنَاكَ لِلنَّاسِ رَسُولًا، اور بھیجا ہم نے آپ کو لوگوں کے لیے، یہاں پہ دیکھیں انسانیت کی بات ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تمام لوگوں کے لیے، لِلنَّاسِ رَسُولًا، کہ رسول بنا کے بھیجا، یہ نہیں کہا کہ مومنوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے یا متقیوں کے لیے رسول بنا کے بھیجا، تمام انسانیت کے لیے آپ کو رسول بنا کے بھیجا ہے۔ آپ کا یہ کام نہیں ہے کہ آپ کسی پہ مصیبت ڈالیں یا آپ کسی کو خوشیاں دیں یا آپ کسی کے غم لے لیں، یہ آپ کا کام نہیں، یہ اللہ کا کام ہے۔ یہ اتنی کلیئر، اتنی خوبصورت سمجھ آتی ہے اس آیت سے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں آپ تو رسول ہیں، آپ پہ جو وحی ہوتی ہے
अब वही पैगाम आगे देते हैं। हज़रत आयशा से जब किसी ने पूछा था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक कैसा है, तो उन्होंने क्या जवाब दिया था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलता फिरता कुरान है। और उसके बाद सहाबा की ज़िंदगियाँ देखिए, ताबईन की देखिए, तबा ताबईन की देखिए, अपने इस्लाफ की देखिए, जो अल्लाह वाले बंदे हैं उनकी ज़िंदगी देखिए कि वो चलता फिरता कुरान नज़र आते हैं। कहते हैं सबसे बड़ी किसी भी मोमिन की, किसी इंसान की कामयाबी ये है कि आप अगर किसी को देखते हैं और आप उसको इतना नहीं जानते, आप एक ही दफ़ा बेशक उसको मिले हैं और उसको देख के आपको अल्लाह याद आ जाए, आपको लगे कि ये बंदा जो है ना, ये जिससे मैं मिल रही हूँ ये कोई अल्लाह वाला बंदा है। ये बड़ी कामयाबी होती है कि इंसान की उसके ज़ाहिरी, उसके जवारे जो हैं, उसके ज़ाहरियत पे अल्लाह सुब्हानहू तआला छा जाए। बड़ी बात होती है ये। और अल्लाह सुब्हानहू तआला करे कि हम लोग इन लोगों में शामिल हो जाएं। आमीन सुम आमीन। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वअर्सलनाका लिन्नासि रसूला, और भेजा हमने आपको लोगों के लिए रसूल बनाकर, वकफ़ा बिल्लाहि शहीदा, और अल्लाह ही काफ़ी है इस पर गवाही देने के लिए, कि अल्लाह इस पर गवाह है कि आप अल्लाह के रसूल हैं और आप अल्लाह का पैगाम लोगों तक पहुंचा रहे हैं। और आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं आयत नंबर 80 में, मन युतीउर रसूला, और जो कोई अतात करे रसूल की, फ़क़द अता अल्लाह, अलबत्ता उसने अतात की अल्लाह की। अब ये देखिए कितनी खूबसूरत आयत है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने से मुकद्दम कर रहे हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, कि जिसने, यूजुअली हम पढ़ते हैं ना अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल पढ़ते हैं, इस आयत में अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जिसने अतात की रसूल की, तो बस तहकीक उसने अतात की अल्लाह की। क्योंकि वही बात है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो चलता फिरता कुरान थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मुस्लिम थे। अब फिर मैं आपको ये बता दूं कि मुस्लिम का मतलब क्या होता है, ताकि आप अच्छे से याद कर लें, कि वो ऊँट जिसकी नकेल अपने मालिक के हाथ में होती है। तो मुस्लिम कौन होता है कि जिसकी नकेल अपने रब के हाथ में हो, वो जिस वक्त जिस तरह से उसको चलाना चाहे वो उसके लिए चलने के लिए तैयार होता रहे। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला यही कह रहे हैं कि जिसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत की, उसने अल्लाह की अताअत की। अब देखिए आजकल के ज़माने में भी यही प्रॉब्लम है। मुनाफिक की सबसे बड़ी प्रॉब्लम ही ये होती है कि अल्लाह को मानना उसको मुश्किल नहीं है, वो कहते हैं हाँ ठीक है मैं अल्लाह को मानता हूँ, लेकिन वो सुन्नत को नहीं मानते हैं। आजकल का नया फितना, आपने भी सुना होगा कि कितने लोग कहते हैं कि नहीं जी ये तो इतने सालों बाद लिखी गई, हमें क्या पता ये ठीक है कि नहीं है। हाँ, वी डोंट बिलीव ऑन सुन्ना, क्योंकि उनको मुश्किल लगती है ना। सुन्नत में सारे के सारे अमल की बात है, उसमें डिटेल है, सारी कुरान आप समझ ही नहीं सकते जब तक आपके पास उन आयात का शाने नज़ूल ना हो। आपको कैसे समझ आ सकती है कि कुरान में ये बात अल्लाह सुब्हानहू तआला कैसे कह रहे हैं। अब फिर उस बात को आप अपनी ज़िंदगी पे लेते हैं कि ठीक है इसका शान नुज़ूल ये था, क्योंकि कुरान तो रहती दुनिया तक है, आज कुरान मेरे बारे में क्या कह रहा है, तो आप सुन्नत को कैसे निकाल सकते हैं। उस ज़माने में भी मुनाफिकिन की यही प्रॉब्लम थी कि उनको रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात उनको नहीं समझ आती थी, कुरान उनको फिर समझ आ जाती थी। यहाँ पे बात मुसलमानों की हो रही है। तो आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अल्लाह काफ़ी है उन पे गवाह, कि जो अल्लाह जो अतात करेगा रसूल की, अलबत्ता उसने अतात की अल्लाह की। वमन तवल्ला, और जो कोई जिसने मुंह फेर लिया, मीन्स कि वो मुनाफिक हो गया, या उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं सुनी है। फमा अरसलना का, तो बस नहीं भेजा हमने आपको अलैहिम, उन पर हफीज़ा, निगरान बनाकर। देखिए फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, जैसे हमने पहले पढ़ा था ना कि लस्ता अलैहिम बिमुसातिर, कि आपको मैंने दरोगा बना के नहीं भेजा। ए रसूल आपको मैंने इसलिए नहीं भेजा, वमा अरसलनाका अलैहिम हफीज़ा, कि मैंने आपको उन पे निगरान नहीं बना के भेजा। आप मेरे रसूल हैं, आपका जो काम है आप अपना काम करें। आप लोगों की गवाहियाँ दे, आप क़यामत के दिन आपसे लोगों के बारे में नहीं पूछा जाएगा, आप अपने काम में ध्यान दें। और आगे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला वही बात कहेंगे ये आगे, और वयक़ूलूना, और वो कहते हैं तौअतन। कौन ये कहते हैं, ये मुनाफिकों की बात हो रही है। और ये आयत में भी हम देखें आहिस्ता आहिस्ता हम यही जानेंगे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो मुनाफिक थे ना, उनके दिलों की हालत पता नहीं होती थी। वो ऊपर से कहते थे हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात भी मान रहे हैं, हम मुसलमान हैं, कलमा गो हैं, लेकिन उनके दिल में क्या था, तो वो अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे खोल खोल के बयान कर रहे हैं। अब आज के दौर में आप देखिए कि हमारे क्या है कि उस ज़माने में तो पता नहीं चलता था उनके दिल की हालत, लेकिन आज तो लोग ज़ाहिरी ऐसे सारा कुछ कर रहे होते हैं।
اور جب ہمیں ظاہری پتہ چل جائے کہ وہ منافق ہیں یا فاسق ہیں اور منہ سے وہ کلمہ گو ہے، تو ہمارا ان کے ساتھ رویہ کیسا ہونا چاہیے؟ انشاءاللہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، پھر دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کیا فرماتے ہیں، اور یہی معاملہ ہم کیسے سمجھیں اور کیسے کریں، یہی ہم جانیں گے اگلے انشاءاللہ وقفے کے بعد۔ الحمدللہ ہم کر رہے ہیں آیت نمبر 81، جس میں دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وَيَقُولُونَ، اور وہ کہتے ہیں طاعتاً، کہ اطاعت کریں گے۔ اب دیکھیے یہ کتنی بڑی بات ہے کہ سامنے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کے سامنے بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم تو آپ کی اطاعت کرتے ہیں، ہم آپ کی بات مانتے ہیں۔ فَإِذَا، پس جب بَرَزُوا، وہ نکلتے ہیں، من عندک، آپ کے پاس سے، بیتا راتوں کو مشورہ کرنا، بیتا راتوں کو مشورہ کرتے ہیں، طائفتن ایک گروہ، منہم ان میں سے، غیر الذی علاوہ اس کے جو تقولو آپ کہتے ہیں۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تو کہتے ہیں کہ ہاں ہاں ہم تو بہت اطاعت کرتے ہیں، ہم تو بڑے نیک ہیں، ہم تو وہ ساری باتیں مانتے ہیں جو آپ کہتے ہیں۔ اب وہ جب علیحدہ ہوتے ہیں تو پھر آپ کے خلاف سازش کرتے ہیں، اور وہ جمع ہو کے راتوں کو آپ کے خلاف بات کرتے ہیں، وہ بات کہتے ہیں جو آپ سے سن کے کہتے ہیں کہ ہم نے اطاعت کی، اور وہاں جا کے کہتے ہیں کہ نہیں نہیں ہم تو یہ بات نہیں کرنے والے ہیں۔ واللہ، اللہ، یکتب، اللہ لکھ رہا ہے، ما یبیتون، جو وہ آپس میں مشورے کرتے ہیں۔ اب دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ دلوں کی حال کھول کے نہیں بیان کرے کہ اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو نہیں پتا تھا کہ کیا ہو رہا ہے، وہ تو سمجھتے تھے کہ یہ مخلص صحابہ ہیں، جو بھی جتنے بھی، مطلب یہ سارے نہیں تھے، پھر میں بار بار آپ کو یہ کہہ رہی ہوں کہ سارے نہیں تھے، یہ کچھ بیچ میں ایسے لوگ تھے جو فساد کریٹ کر رہے تھے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پتا تھا کہ ابھی تو یہ نئے نئے مسلمانوں کی ایک آزاد اپنی ریاست قائم ہو رہی تھی، وہاں پہ مسلمانوں کا اپنا ایک آپس میں مشورے کرنا کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، اور اندر جب منافق ہوتے ہیں تو پھر کیسی پرابلمز ہوتی ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو صاف کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ کیسے لوگ ایسے کر سکتے ہیں اور کیا کر رہے ہیں، اور آپ ان کے ساتھ ان سے خبردار ہو جائیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ یکتب، کہ وہ کیا سمجھتے ہیں کہ کسی کو پتہ نہیں چل رہا کہ رات کو چھپ چھپ کے وہ باتیں کر رہے ہیں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک ایک بات لکھ رہے ہیں، ما یبیتون، جو وہ راتوں کو مشورہ کرتے ہیں۔ کیسے لکھ رہے ہیں؟ ہر انسان کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ کرامن کاتبین رکھے ہوئے ہیں، ایک ایک لفظ وہ لکھتے ہیں کہ انسان کیا بات کر رہا ہے کیا نہیں۔ وہ کہتے ہیں نا کہ ہمارے منہ سے ایک لفظ نہیں نکلتا کہ یہ اچک لیتے ہیں بات کو اور وہ لکھ لیتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یہ لکھنے والے ہماری نیکیوں والی چیز لکھتے رہیں، آمین ثم آمین۔ اور اسی پہ مجھے وہ حدیث بھی یاد ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ برباد ہو گیا وہ شخص جس کی اکائیاں دہائیوں سے بڑھ گئیں۔ اکائیاں کیا؟ اگر ہم انسان گناہ کرتا ہے تو ایک گناہ لکھا جاتا ہے، اگر وہ نیکی کرتا ہے تو اس کی 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، اور اگر 1 اور 10 کا فاصلہ بھی ایسا ہو گیا کہ اکائیاں جو ہے وہ بڑھ گئی، تو وہ برباد ہی تو ہو جائے گا کہ اس کے گناہ اتنے زیادہ ہو جائیں گے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں اب کرنا کیا ہے کہ وہ جو منافق ایسے کر رہے ہیں جو آپ کے اگینسٹ بیٹھ کے مشورے کر رہے ہیں کہ ہم کیسے ان کو تکلیف دے سکتے ہیں، ہم کیسے مسلمانوں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، تو اب آپ کیا کریں؟ اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ، کہ نبی آپ ان سے اعراض کریں، آپ ان کو اگنور کریں، آپ ان کے اوپر ٹائم ضائع نہ کریں، کیونکہ وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، آپ اللہ پر توکل کریں، وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا، اللہ کافی ہے آپ کا وکیل، اللہ کافی ہے آپ کا کارساز۔ آپ اللہ پر توکل کر کے اپنا کام کرتے رہیں، یہ لوگ یہ جو کر رہے ہیں ایک دن ان کی ساری چیزیں کھل کے سامنے آ جائیں گی۔ آپ دیکھیے کہ امیزنگلی یہ ہوتا ہے کہ آپ جتنے منافقوں کی بات پڑھتے ہیں نا، کہ یہ اس زمانے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ منافق ایسے کرتے ہیں، منافق ایسے کرتے ہیں۔ آج کے دور میں یوں لگتا ہے کہ اس زمانے میں جو منافق تھے نا وہ تو پتہ نہیں اب ختم ہو گئے، اب تو فاسق والا دور آ گیا ہے کہ کھلے عام وہ چیزیں کرتے ہیں اور اس پہ شرمندہ بھی نہیں ہوتے، اور پھر بھی اللہ اللہ کر رہے ہوتے ہیں، ساتھ ساتھ کہتے ہیں کہ ہم تو نمازیں بھی کر رہے ہیں، ہم تو مسجدیں بھی بنا رہے ہیں، ہم نے تو یہ بھی کیا، ہم نے وہ بھی کیا۔ اور پھر جب ان کے گھروں کی پارٹیز دیکھتے ہیں، آپ گھروں کے ان کی ایسی چیزیں دیکھتے ہیں کہ ان کی شادی بیاہوں کے چکر دیکھتے ہیں، پھر آپ امیزڈ ہو جاتے ہیں کہ یا اللہ یہ کیا ہے۔ تو اب جب ایسی آیات پڑھتے ہیں جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کھول کھول کے بیان کرتے ہیں، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کیا، بار بار جو کہتے ہیں نا کہ افلا یتدبرون القرآن، کہ تم قرآن پر تدبر کیوں نہیں کرتے ہو۔ دیکھیں یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ افلا یقرؤ القرآن، کہ تم قرآن پڑھتے کیوں نہیں ہو،
یہ ان لوگوں کو کہا جا رہا ہے جو قرآن پڑھتے ہیں. ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم تدبر کیوں نہیں کرتے ہو, تمہیں کیوں سمجھ نہیں آتی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے, تمہارے لیے کیا چیزیں اچھی ہیں, کیا تمہیں نقصان دیں گی. دیکھیں قرآن جو ہے اس کو اگر ہم سمجھ کے نہیں پڑھیں گے, آج کے دور میں بھی ہمارا سب سے جو کہتے ہیں نا کہ بڑا فتنہ بھی یہی ہے کہ قرآن کو سمجھ کے نہیں پڑھتے. ماشاءاللہ بہت لوگ, اللہ ماشاءاللہ والی بات ہے کہ بہت سے لوگ کوشش کر رہے ہیں, پڑھ بھی رہے ہیں, لیکن آپ پرسنلی دیکھیے, آپ اپنی صرف فیملی میں تھوڑا سا دیکھ لیجئے کہ ہمارے ایون ہمارے بچے جو ہیں, ہم نے قرآن پڑھا دیے ان کو, اس کے بعد انہوں نے رپیٹ بھی نہیں اس طرح سے کیے, ان کو بھولنا شروع ہو گئے, اور سمجھنے کی بات تو بہت دور رہ گئی ہے. ہم خود سمجھیں گے تو ہم ان کو بھی سمجھائیں گے نا, ہمیں تو خود بھی ابھی اتنی سمجھ نہیں آتی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں اس میں کیا کہہ رہے ہیں کہ افلا یتدبرون القرآن, کہ تم قرآن پر تدبر کیوں نہیں کرتے ہو. ایک اور آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی طرح سے قرآن میں کہتے ہیں کہ افلا یتدبرون القرآن, کہ تم تدبر نہیں کرتے ہو. ام علی قلوب اقفالها, کیا تمہارے جیوں میں, تمہارے دلوں میں تالے پڑ گئے ہیں. یہ ایسے نہیں لگتا جیسے غصے میں ماں کہتی ہے کہ کیا بات ہے, تمہیں سمجھ نہیں آتی, کیا دماغ کو تالا لگ گیا ہوا ہے جو تمہیں سمجھ نہیں آتی ہے, کس چیز کی تمہیں سمجھ نہیں آتی ہے. قرآن میں کیا چیز اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایسی ہے جو تمہاری سمجھ سے باہر ہے, اور کیا چیز ایسی ہے جو تمہیں مشکل لگتی ہے, جو بار بار تم کہتے ہو کہ قرآن بڑا مشکل ہے, بڑا مشکل ہے, سمجھ نہیں آتی. اس کا کون سا حکم ایسا ہے جو تمہاری سمجھ سے باہر ہے. بینہ آیات ہیں قرآن کے اندر. شیطان ہمیں بہکا کے ہمیں پاگل ہی کر دیتا ہے کہ نہیں نہیں دیکھو جب تم بچے ہو تو تمہیں اس لیے سمجھ نہیں آتی, ابھی تو تم نے دنیا ایکسپلور کرنی ہے, ابھی تو تم کالج میں ہو, جاب کر رہے ہو, ابھی تمہارے چھوٹے بچے ہیں, پھر اب تم بڑے ہو گئے ہو تو اب تو تمہارا دماغ ہی ختم ہو گیا, اب کہاں یاد کرو گے. اتنے خوبصورت بہانے شیطان ہمیں بار بار سنا رہا ہوتا ہے کہ کسی طرح سے ہم اس قرآن سے دور ہو جائیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ جس نے ہمیں انسان کو کریٹ کیا, جس نے ہمارے دماغ کریٹ کیا, جس نے زمانہ کریٹ کیا, وہ کہتا ہے کہ یہ آسان ہے, اس کو سمجھو, اس کی آیات بینہ آیات ہیں. ہم کہتے ہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہے. تو کیسے سمجھ نہیں آئے گی, کیوں سمجھ نہیں آئے گی, مجھے یہ نہیں سمجھ آتی. جب ہم کھول کے پڑھیں گے تو آسانی سے آ جائے گی نا سمجھ. اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَلَوْ كَانَ, اور اگر ہوتا من اندی, پاس سے, ان غیر اللہ, یہ اگر غیر اللہ کا کلام ہوتا, لوجدو, تو البتہ وہ پاتے, فیہ, اس میں, اختلافاً, بہت سا اختلاف, کثیراً, بہت سا. کہ کیوں قرآن کو تم نہیں سمجھتے ہو, تم کیا سمجھتے ہو کہ یہ کتاب ایسے ہی بس کسی نے لکھ دی ہے, تمہیں ڈر نہیں لگتا کہ یہ کس کی کتاب ہے. اگر تمہارے دل میں یہ ہے کہ یہ کتاب اللہ کی نہیں ہے, غیر اللہ کی ہے, تو اس میں تو تمہیں بڑے اختلاف ملتے. قرآن دیکھو تو صحیح 23 ایئرس میں یہ قرآن نازل ہوا, ایک دن میں جیسے پہلے دن سے آخری دن تک تمہیں کہاں اختلاف نظر آتا ہے. اس کا ایک حدیث ہمیں ملتی ہے کہ سعید بن جبیر کہتے ہیں کہ ایک شخص ابن عباس کے پاس آیا اور کہا کہ میں قرآن میں کچھ اختلاف پاتا ہوں. مثلاً یہ کہ ایک آیت میں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وَلَا يَكْتُمُونَ اللَّهَ حَدِيثًا, کہ وہ اللہ سے کوئی بات قیامت کے دن چھپا نہیں سکیں گے. اور دوسری آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ قیامت کے دن مشرکین کہیں گے واللہ, اللہ کی قسم, ربنا, اے ہمارے رب, ما کننا مشرکین, کہ ہم مشرک نہیں تھے. حالانکہ وہ مشرک ہوں گے تو وہ اللہ سے کیسے چھپا سکتے ہیں, یہ تو اختلاف ہو گیا قرآن میں. اب دیکھیے ابن عباس نے کیا جواب دیا. انہوں نے کہا کیونکہ وہ تدبر ہے نا جو کرتا, جس کو سمجھ نہیں آتی ہے. اب وہ ایسے ایک ایک آیت پکڑ کے لوگ کہیں سے کہیں پہنچا دیتے ہیں کہ دیکھو جی اس کا تو یہ تو قرآن میں یہ, تو اب یہ دیکھیں اس کا تو یہ مطلب نکل رہا ہے. ابن عباس نے کہا کہ قیامت کے دن جب اللہ سبحانہ تعالیٰ اخلاص والے بندوں کو, اخلاص والے کون ہیں, جو شرک نہیں کرتے, جو مخلص ہیں, جو خالص ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے, ان لوگوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے گناہ بخش دے گا. تو مشرک آپس میں کہیں گے کہ چلو ہم بھی کہہ دیتے ہیں کہ ہم مشرک نہیں تھے, تو اللہ ان کے منہ پر مہر لگا دے گا. اللہ ان کے منہ پر مہر لگا دے گا اور ان کے ہاتھ اور پاؤں بولنا شروع کر دیں گے, اور انہیں معلوم ہو جائے گا کہ اللہ سے کوئی بات چھپائی نہیں جا سکتی. اب یہاں پہ بغیر جب آپ پڑھتے ہیں تو آپ پوری آیت پڑھتے ہیں نا کہ اچھا اس میں کس کی بات ہو رہی تھی, کس وقت بات ہو رہی تھی, اللہ سبحانہ تعالیٰ کن سے مخاطب تھا, کیا بتانا چاہ رہا تھا. تو آپ بیچ میں سے کوئی آیت لے کے آپ کہہ دو تو قرآن جو ہے وہ اللہ کی کتاب ہے. آپ دیکھیے کہ آپ ایک ایگزامپل لیجئے کہ آپ کی ماں ہے, آپ کی ماں کو صرف اردو لکھنا آتا ہے, وہ انگلش نہیں لکھ سکتی ہے, وہ سمجھ بھی نہیں سکتی ہے, اور آپ کو اردو نہیں آتا. اب آپ سوچیں کہ فار ایگزامپل آپ یہاں پہ ہیوسٹن میں, آپ امریکہ میں ہیں, اور یہاں پہ آپ کو ایک خط آتا ہے آپ کی ماں کا, اور آپ اپنی ماں, ڈیفینیٹلی ماں تو ماں ہے نا,
آپ اس کو خط کو دیکھیں گی، آپ اس کو چومیں گی، جو بھی آپ کریں گی، تو کیا آپ اس کو چوم کے اس کو رکھ دیں گی کہ ٹھیک ہے ماں کا خط آیا، اب مجھے تو پڑھنا ہی نہیں آتا، اردو میں لکھا ہوا ہے؟ جبکہ آپ کو یہ پتہ ہے کہ میرے جو نیبر ہے نا، وہ آنٹی جو ہے ان کو اردو پڑھنا آتا ہے بڑے آرام سے، اور وہ اچھے سے مجھے بتا سکتی ہیں۔ آپ کیا کرو گے؟ پہلی ہی فرصت میں اس آنٹی کے پاس جاؤ گے، آپ کہو گے آنٹی یہ خط ذرا پڑھ کے دکھانا، میری امی کا خط آیا، انہوں نے مجھے کیا لکھا ہے؟ کیونکہ آپ کو محبت ہے نا اپنی ماں سے، آپ اس کو یاد کرتی ہیں، آپ نے اتنے دن سے اپنی ماں کو نہیں دیکھا ہوا تھا، تو آپ اس کے خط کو دیکھتے ہی آپ دیکھتی ہیں کہ میری ماں نے مجھے کیا کہا ہے، میں دیکھوں تو صحیح۔ یہ قرآن ہمارے اللہ کا خط ہے، یہ پرسنلی ہر انسان کے لیے اس کا میسج ہے۔ ہم کیسے اس کو بند کر کے رکھ دیتے ہیں؟ کس لینگویج میں یہ قرآن نہیں ہے؟ کیا اردو میں نہیں ہے؟ کیا انگلش میں نہیں ہے؟ کیا اسپینش میں نہیں ہے؟ کون سی لینگویج میں یہ قرآن نہیں ہے؟ ہم سمجھنا چاہیں گے تو ہم ضرور سمجھیں گے، لیکن ہماری محبت نہیں ہے، ہمیں ڈر نہیں ہے، ہمیں اللہ کا ہمیں احساس نہیں ہے کہ ہم نے زندگی جو گزارنی ہے ہماری نکیل اللہ کے ہاتھ میں ہے، ہم اس سے نہیں ڈرتے۔ ہم سوچتے ہیں کہ ہم جو مرضی کریں، ہم نے ایک دفعہ تو گناہ کیا تھا نا، وہ غلط کام ہو گیا تھا، تو کوئی بھی نہیں، اللہ نے کوئی نہیں کھینچا تھا ہمیں۔ اس وقت میں نے اپنی مرضی سے یہ کام کیا تھا، مجھ سے یہ بھی غلط کام ہو گیا تھا، تو ہوا تو کچھ بھی نہیں ہے۔ ہوتا ہے نا ایسے؟ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ ڈھیل دیتے ہیں بندے کو، اور اس وقت سے ڈرنا چاہیے کہ جس وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ نکیل کھینچ لیں گے، اور پھر انسان کو نہ زمین پہ اپنا کچھ نظر آتا ہے، نہ آسمان پہ کچھ نظر آتا ہے، پھر اس کی وہ حالت ہو جاتی ہے کہ وہ اپنے آپ سے بھی بیزار ہو جاتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں آیت نمبر 83 میں، وَإِذَا جَاءَهُمْ، اور جب آتا ہے ان کے پاس، امرن کوئی معاملہ، کن کے پاس؟ منافقین کے پاس۔ اب دیکھیے کہ یہ بات اللہ سبحانہ تعالیٰ منافقوں کی کر رہے ہیں، اور آپ غور سے یہ آج سنیے گا کہ آج کیا ہم سب تو نہیں یہ کر رہے کہ وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ، جب آتا ہے ان کے پاس کوئی معاملہ، من الامن، امن میں خوشیوں والا معاملہ، چین والا معاملہ آتا ہے، اول خوفی، یا پھر خوف والا معاملہ آتا ہے، جیسے آج کل کرونا کا ہے، کتنا خوف ہے ہر جگہ نا، تو وہ کیا کرتے ہیں، منافق کیا کرتے ہیں، اذا او، تو وہ اس کو پھیلا دیتے ہیں۔ اذا او، اس پہ غور کریں، کیسے پھیلا دیتے ہیں؟ اس کو واٹس ایپ کریں گے، ایک میسج غلطی سے کوئی آپ کو بھیج نہ دے، ہمیں یہ لگتا ہے کہ شاید ہم ہی پہلے ہیں جو یہ میسج اگلے کو پہنچائیں گے، دھڑ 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 ہم ساروں کو میسج بھیج دیتے ہیں۔ ابھی تو اللہ کا شکر ہے واٹس ایپ نے یہ بند کر دیا کہ آپ ایک ٹائم پہ صرف ایک ہی کو میسج بھیج سکتے ہیں، نہیں تو پوری لسٹ جب تک کمپلیٹ نہیں ہوتی، دھڑ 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 سب کو میسیجز جانے ضروری ہو جاتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ آپ کو جب کوئی معاملہ آتا ہے، خوشیوں کا بھی معاملہ آپ سوچ لیں یا غم کا معاملہ آتا ہے، ایون فیملی میں کوئی ایسی بات ہو جاتی ہے، کسی کزن سے کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے، فوراً فون اٹھا کے دوسرے کزن کو بتائیں گے، دیکھو اس نے میرے ساتھ یہ کیا، لیکن تم کسی کو نہ بتانا، دیکھو میں تم سے یہ شیئر کر رہی ہوں، اور اس کو وہ بیچاری اپنا تو اپنے پیٹ ہلکا کر دیا، اس کو اپنے پھاڑنے کے لیے رکھ دیا، وہ اپنی دوسری کزن کو اٹھا کے کہتی ہے دیکھو یہ بات ایسی ایسی ہوئی تھی، اب تم کسی کو بتانا نا، یہ تم کسی کو نہ بتانا، تم کسی کو نہ بتانا کرتے کرتے ہم پوری اذا او کر دیتے ہیں کہ پورا اس کو پھیلا دیتے ہیں۔ اور یہ والی بات کس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے تھے کہ اس زمانے میں منافقین یہ کیا کرتے تھے، اور آج کون کرتا ہے ایسے؟ اور کہتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَلَوْ، اور اگر ردوہ، اگر وہ یہ معاملہ، اگر کوئی خبر ان کے پاس آتی ہے یا کوئی معاملہ پیش آتا ہے، وَلَوْ رَدُّوهُ، اگر وہ لوٹا دیتے اسے إِلَىٰ رسولی، رسول کی طرف۔ اب تو یہ اس زمانے میں تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے نا، کہ اگر کوئی معاملہ ایسا ہوا تھا ان تک وہ بات پہنچتی ہے، اگر کوئی بھی خبر اڑی ہے یا کوئی بات ہوئی ہے، یا پھر کیا کہتے، اب تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہے نا، تو وَإِلَىٰ، اور طرف أُولِي الْأَمْرِ، یا پھر ان کی طرف جو ذمہ دار لوگ ہیں۔ خبر مینز کہ کیا ہے کہ جو منہم، ان میں، لَعَلِمَهُ الَّذِينَ، تاکہ جان لیتے وہ لوگ، يَسْتَنبِطُونَهُ، نکال لاتے ہیں نتیجہ اس کا، منہم، ان میں سے، کہ اگر آپ کو کوئی خبر پتہ لگی ہے، فار ایگزامپل آپ کو پتہ چلتا ہے کہ میری بہن نے یہ بات کہی ہے تو آپ کے بارے میں، تو اس کو بجائے اس کے کہ آپ
दूसरी बहन को कॉल करके कह के देखा उसने मुझे ये कहा था, फिर उसके बाद अपनी दोस्त को कहते हो कि देखो मेरी बहन है, मैं तो इतनी मोहब्बत करती हूँ, उसने मेरे साथ ये किया। बजाय इसके आप जो असल हक जहाँ से वो बात निकली है, जो उसको हल कर सकते हैं ना, आप उस तक बात ले जाएं। आप पहले उसको पूछें कि ये बात आपने ऐसे कही थी, आपको पता चल जाएगा, बात ख़त्म हो जाएगी, बजाय बात को इधर उधर फैलाने के। और अब अल्लाह सुब्हानहू ताला कहते हैं कि उस वक़्त तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे उन तक, और अगर वो नहीं है तो फिर क्या है कि जो ज़िम्मेदार लोग हैं। अब आपके पास फॉर एग्ज़ाम्पल एक हदीस आती है, अगर आपको पता है कि पता नहीं अब ये सच्ची है कि नहीं, लेकिन आप उसको धड़ से सारों को भेज देते। अगर यहाँ पे हमें आयत से ये समझ आती है कि पहले आप खुद देखें कि ये ठीक बात है कि नहीं है। अब आप ये सोचते हैं कि मेरे पास तो इतना इल्म नहीं है, ना मेरे पास इतनी बुखारी है, ना मेरे पास मुस्लिम शरीफ है, तो मैं कहाँ से चेक करूँगी। तो फिर ना भेजें, फिर ना भेजें। ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ आपने आगे कर देनी है। हाँ, कुरान की कोई आयत है, उसका तर्जुमा है, आपके पास कुरान है, आप खोल के चेक कर सकते हैं कि ये कुरान ही की बात है। कई दफ़ा देखें लोग जिन्होंने कुरान के अगेंस्ट काम कर रहे हैं ना, वो कुरान की आयत भी बदल देते हैं, आपको पता भी नहीं चले। आप देखो तो आप कहो कि अच्छा ठीक है, लेकिन जब तक आप उसको कुरान से मैच नहीं करोगे आपको नहीं पता चलेगा। तो ये हमारा फ़र्ज़ बनता है ना कि हम ये देखें कि जो ख़बर हम तक पहुंची है वो ठीक है कि नहीं, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि कोई झूठी खबर फैलाने वाला ख़ुद भी झूठा होगा। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस आपको याद है ना कि एक दफ़ा सहाबा ने पूछा था, जंग उहद की बात ही थी, कि क्या मोमिन कभी बुज़दिल हो सकता है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि हाँ, मोमिन बुज़दिल हो सकता है, लेकिन मोमिन झूठा नहीं हो सकता। और यहाँ पे क्या बात अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि ना करो ऐसे, ना करो ऐसे। ठीक है, चलिए लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, फिर देखते हैं कि आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे किरदार को कैसे नीट एंड क्लीन कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, हम कर रहे थे आयत नंबर 83, जिसमें हम ये देख रहे थे कि जब मामला कोई पेश आता है, जो कोई ख़बर हम तक पहुंचती है, तो हमने उसके साथ क्या सलूक करना है। और आगे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वलौला, और अगर ना फ़ज़लुल्लाहि, अल्लाह का फ़ज़ल होता तो अलैकुम, तुम पर, व रहमतुहु, और उसकी रहमत ना होती, लतबअतुम, तो अलबत्ता ज़रूर तुम पैरवी करते शैतान, शैतान की, इल्ला कलीलन, मगर थोड़े ही लोग बच जाने वाले हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि ए लोगो, अगर तुम पर अल्लाह की रहमत ना हो तो तुम तो शैतान के पीछे ही लग गए थे, तुम तो शुरू ही हो गए थे खबरें इधर से उधर फैलाना। आपको याद है कि जो वाक़या इफ़्क हुआ था, जो हज़रत आयशा पे जब तोहमत लगी थी, और उस तरह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब पता चला था, और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसके बारे में आयत भेजी थी कि अगर तुम तक खबर आई थी तो तुमने ये क्यों ना कहा कि ये खबर गलत हो सकती है, तुमने इसको खबर को फैला दिया। उस वक्त भी यही हुआ था। और आप देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जैसे बता रहे हैं उस वक़्त के लोगों के लिए, कि वो, मैं कई दफ़ा ये सोचती हूँ कि वो तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना था, लोगों ने अपनी आंखों से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा था, कलमा गो थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पे बैत करते थे, उनके पीछे नमाज भी पढ़ते थे। फिर भी उनके दिलों में अगर ऐसी चीज़ मुनाफ़क़त आ जाती थी, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से तो हमें 24 घंटे ये दुआ करनी चाहिए कि या रब्बुल आलमीन हमारी हिफाजत करना, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ते रहना चाहिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें अपनी हिफाजतों में रखे, क्योंकि ये बड़ा मुश्किल मुकाम आ जाता है। क्योंकि छोटी छोटी चीज़ों पे कई दफ़ा होता है कि शैतान हमारे, वो कहते हैं ना कि सजा के, दुनिया को इतना सजा के हमें दिखाता है कि हम इसके चक्कर में फंस जाते हैं, फिर हम ऐसी चीज़ें कर जाते हैं जो अल्लाह सुब्हानहू तआला को नापसंद होती हैं। अब आगे देखिए कि आयत नंबर 84 में अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कह रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, देखिए ये जो सीगा पढ़, फ़क़ातिल, और जंग कीजिए, ये वाहिद का सीगा है। अल्लाह सुब्हानहू तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हैं कि आप जंग के लिए निकलिए, आप अकेले ही निकल जाइए। अब ये जो इस आयत का शान नज़ूल है, ये मैं थोड़ा सा आपको बता दूं कि हुआ क्या था कि उहद के मैदान में जब मुसलमान को शिकस्त हो रही थी, और जो कुफार मक्का थे वो वो जीत गए थे डेफिनेटली, तो वो जा रहे थे, वापस जा रहे थे। तो अबू सुफियान ने उस वक़्त पुकार के ज़ोर से कहा कि तुम में मोहम्मद है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को कहा कि इसको जवाब नहीं देना। साहबा ने कोई जवाब नहीं दिया। उसके बाद जब उसको जवाब नहीं आया तो उसने कहा कि क्या तुम में अबू कहाफ़ा का बेटा है, अबू बकर को कहते हैं, उनके फादर का नाम था। साहबा ने कोई जवाब नहीं दिया।
फिर उन्होंने कहा कि क्या तुम में उम्र है, फिर भी उन्होंने जवाब नहीं दिया। तो फिर एकदम उसने खुश होकर कहा कि हुबल की जय, कि मतलब हुबल जो है उनका, जिसको वो पूछते थे, अपना उनका देवता था, तो उसकी जय जब उसने कहा, तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साहबा को इजाज़त दी कि अब इसको जवाब दो। तो हज़रत उमर बोले कि अल्लाह के दुश्मन जिनका तूने नाम लिया है वो सब जिंदा हैं, और कहा कि अल्लाह आला व अजल। तो इस पर अबू सुफियान ने नारा लगाया कि हमारे पास तो इज़्ज़ा है, तुम्हारे पास तो कोई इज़्ज़ा नहीं है। वो उनका वो बड़ा था जिसको वो पूछते थे। तो हज़रत उमर और साहबा ने जवाब दिया कि अल्लाह मौलाना, अल्लाह हमारा मौला है, वला मौलाकुम, और तुम्हारे पास कोई मौला नहीं है। तो इस पर अबू सुफियान ने कहा कि आज का दिन जो है वो हमने बदर का बदला पूरा ले लिया, और लड़ाई तो डोल होती है। तो हज़रत उमर ने कहा कि डोल नहीं है, हमारे मकतूलीन जो हैं वो तो शुहदा हैं, वो तो जन्नतों में पहुंच गए, और तुम्हारे मकतूलीन जो है वो खाक हो गए। तो अबू सुफियान ने कहा कि आइंदा साल हम बदर के मुकाम पे फिर इकट्ठे होंगे, और फिर आज के बाद आज का जो भी बदला है हम उधर पूरा कर लेंगे। तो हमारी लड़ाई जो है वो डोल की तरह वो ले रहे थे ना, कि कभी उधर हो जाती है, कभी उधर जो हो जाती है। तो साहबा ने एकदम से आगे से जवाब दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको सिखाया कि उसको कहो कि ठीक है, अगले साल हम फिर इकट्ठे होंगे। अब अगले साल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब साहबा को कहा कि निकलने का वक्त आया, तो क्योंकि ओहद की वजह से उनका मोरल थोड़ा डाउन था, और वो जंग में जो कुछ भी हुआ था, तो साहबा ही वाज, सारे साहबा की बात नहीं है, कुछ लोगों की बात हो रही है। मुनाफिकीन का चैप्टर है इस वक्त हम पढ़ रहे हैं। तो वो दे वर नॉट रेडी, मतलब जैसे बहाना कर रहे थे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको क्या कहते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, फ़क़ातिल, तो जंग कीजिए फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में, कि आप अकेले निकल जाइए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने कहा कि आप फिक्र ना करें, और ला तुकल्लिफू, नहीं है आप जिम्मेदार, इल्ला मगर नफ्स का, मगर आप अपने नफ्स के, आप अपनी जिम्मेदारी है आपकी, आपको अल्लाह का हुक्म हुआ है, आप निकल जाएं। और साहबा किराम यही हुआ था कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साहबा को कहा, इन्होंने, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़रा पहनी और निकलने लगे, तो उस वक़्त फिर 1500 साहबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ निकले थे, अल्हम्दुलिल्लाह। और जो पीछे रह गए थे मुनाफिकीन, उनकी बात जो अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे बता रहे हैं, वह हर दिल मोमिनीन, और मोमिनों को उभारें, मुनाफिकों को छोड़ दें, उन पर टाइम ज़ाया ना करें। जो मोमिन हैं उनको बताएं कि अल्लाह की राह में निकलना, जंग करना, जहाद करने का क्या अल्लाह सुब्हानहू तआला अजर देंगे। अगर तुम शहीद हो जाते हो तो शहादत का रुतबा पाओगे, और अगर तुम वापस आ जाते हो तो माल गनीमत के साथ वापस आओगे, तो अजर तो अपनी जगह ही है। लेकिन आप ये देखिए कि कोई आसान काम नहीं था। अपनी जान हथेली पे रख के चले जाना, अल्लाह के रास्ते में जाना, कोई छोटी बात तो नहीं थी ना। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फिर इसीलिए उसके अजर भी इतने बड़े बड़े अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दिए। और इंसान कब अपनी जान हथेली में रखेगा, जब उसकी अल्लाह सुब्हानहू तआला से मोहब्बत उस लेवल की होगी, तो उसको पता है कि मेरी जन्नत और आखिरत में मेरा ये दुनिया जो है वो मताउल गुरूर है। उसे इस बात पे पूरा यकीन होगा, तो तभी वो अपनी जान का नजराना लेके पहुंच जाएगा ना मैदान जंग में। तो सहाबा का ईमान इस लेवल का था, मोमिन इस लेवल के थे। लेकिन मुनाफिकीन को भी अल्लाह सुब्हानहू तआला बीच में जो लोग हैं ऐसे, उनको साथ साथ बता रहे हैं कि नबी आप इनसे परेशान ना हो, अगर ये लोग ऐसे कर रहे हैं तो ऐसे लोग हमेशा जमात में रहेंगे, और उनकी पहचान क्या होगी वो अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं। आज जब हम मुनाफिकीन के बारे में पढ़ते हैं तो डर इसलिए लगता है कि ये सारी चीज़ें तो इंसान हमारे अंदर हैं, तो फिर फिर हम क्या करें। तो आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला उसकी भी बताएंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला से बस ये दुआ करते हैं कि इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि मैं दिन में 70 बार इस्तगफार करता हूँ, तुम भी इस्तगफार किया करो, कि शायद अल्लाह सुब्हानहू तआला को हमारी कोई अदा पसंद आ जाए, हमारा इस्तगफार पसंद आ जाए, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला मुनाफिकत के बीज भी अंदर से निकाल दे। अब आगे देखिए कि कह रहे वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हैं कि वह हर दिल मोमिनीन, और मोमिनों को उभारिए, ऐसा मुमकिन है अल्लाहु अल्लाह अन के यकुफ़ा, कि वो रोक दे, बअसा लड़ाई को, अलज़ीना उन लोगों की, कफ़रू जिन्होंने कुफ़र किया, वल्लाहु अल्लाह अशद्दु बहुत सख्त है, बअसा लड़ाई ताकत में, व अशद्दु तनकीला और ज़्यादा सख्त है इबरतनाक सज़ा देने में। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि तुम निकल जाओ, तुम्हें जो हुक्म है तुम अपना पूरा करो। अल्लाह सुब्हानहू तआला चाहेगा, देखिए असबाब करने ज़रूरी हैं। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, आखिर नबी थे, वो ये कह सकते थे कि या रब्बुल आलमीन अब आप फरिश्ते ऊपर से भेजिए, देखिए मैं तो अब जाऊंगा तो वहाँ पे तो दुश्मन आगे हैं, तो डेफिनेटली मैं अकेला इतने दुश्मनों के साथ कैसे करूँगा, आप फरिश्ते भेजिए, फरिश्ते जाके लड़ लेंगे। नहीं,
आप अपने असबाब पूरे करें, आप अल्लाह के रास्ते में निकल जाएं, आप नेकी का कोई मौका हाथ से ना जाने दें। आप अकेले भी पूरी उम्मत बन के रह जाएंगे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं आप निकलें, एक दफ़ा आपका आपका इरादा होगा ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नीयतें देखनी है। नीयत क्या है? दिल का इरादा होता है ना, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरिश्ते नाजिल कर देंगे। देखिए फिर वो जंग नहीं हुई थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1500 सहाबा को लेके गए थे और वहाँ से अबू सुफियान आया लड़ने के लिए, रास्ते में वो बीमार हो गया। अल्लाह सुब्हानहू तआला जैसे कहते हैं ना कि अल्लाह ताला वो उनको रोक लेगा, तो अल्लाह ने उनको रोक लिया था, जंग हुई ही नहीं थी। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला ये देखना चाहते थे कि कौन निकलेगा और कौन नहीं निकलेगा। कई दफ़ा ऐसा होता है कि कोई ऐसा हुक्म आता है जो हमें बड़ा मुश्किल लगता है, लेकिन द मोमेंट हम उसके ऊपर चलना शुरू करते हैं ना, तो वो ऐसे लगता है कि बहुत आसानी हो गई। वो तो चीज़ हुई ही नहीं जिसका डर था हम लोगों को। अल्लाह सुब्हानहू तआला को वो अदा चाहिए होती है, अल्लाह को वो रज़ा चाहिए होती है कि मेरे बंदे की मर्ज़ी मेरी मर्ज़ी के साथ मिलती है कि नहीं। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करते हैं कि या रब्बुल आलमीन हमारी मर्ज़ियाँ अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कर दे। या अल्लाह हमें अपनी मोहब्बत के साथ अपना खौफ भी अता कर, क्योंकि जिसको मोहब्बत मिल जाती है ना वो तो कामयाब हो जाता है, लेकिन जिसको खौफ मिल जाता है ना उसको खशियत भी मिल जाती है अल्लाह सुब्हानहू तआला की। देखिए हम इंसान है ना, हमारा रूट वर्ड जो है ना वो है ही निसियान, भूल चूक करने वाला, बार बार भूलता है, तौबा करता है फिर गलती, तौबा करता है फिर गलती। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला को भी अपने बंदे पे इतना प्यार आता है जिसकी हद नहीं, क्योंकि वो बार बार गलती करता है, बार बार झुकता तो अपने रब के आगे ना कि या रब्बुल आलमीन मैं तो इंसान हूँ, गलती होगी, आप अपनी शान के मुताबिक मुझे अदा कर दीजिए, अता कर दीजिए, आप मुझे माफ़ कर दीजिए। तो अल्लाह माफ़ कर देते हैं, यही बड़ी बात है। इसीलिए तो हम चल फिर रहे हैं, इसीलिए तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमारे घरों को आबाद रखा हुआ है, अल्लाह ने हमारी आंखों की ठंडकों को हमारे आंखों के सामने रखा हुआ है। अब देखिए कि आजकल के ज़माने में भी जितनी मुसीबत आई हुई है हर जगह पे, उसमें भी अल्लाह सुब्हानहू तआला के ने बहुत से दिलों को थामा हुआ है अपने हाथ में, बहुत से दिल थामे हुए। अल्लाह सुब्हानहू तआला से बस यही दुआ करते रहेंगे कि या अल्लाह हमारे घरों को आबाद रखना, हमारे घर वालों को और हमारी ज़मीन को, हमारे शहरों को, हमारे मुल्कों को, पूरी दुनिया को या रब्बुल आलमीन अपनी हिफाजतों में रखना। हमें कुरान की समझ अता कर या रब्बुल आलमीन। अंत जालुल कुरान रबिया कल्बी व नूर सदरी व जला हुस्नी व जहाबा हम्मी कमी। या अल्लाह इस कुरान को मेरी आंखों की ठंडक बना दे, या अल्लाह इस कुरान को मेरे हर गम हर हम से दूर करने का ज़रिया बना दे, या अल्लाह इसको मेरा बेस्ट फ्रेंड बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। इंशाल्लाह आज के प्रोग्राम में मैं आपको एक थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन भी देना चाह रही थी। अभी मैं नेक्स्ट आया से पहले आपको बता दूं कि एवरी फ्राइडे, क्योंकि अब मस्जिदें बंद हैं, पहले मैं मस्जिद में जाके अपनी क्लास दिया करती थी, तो मस्जिदें बंद होने की वजह से अब मैं क्लास जो है वो जूम पे देती हूँ। एवरी फ्राइडे ह्यूस्टन के टाइम पे 11 o'clock ग्रामर की क्लास होती है। 1 घंटे हम अभी इसम कर रहे हैं, तो वो लोग जो ग्रामर में इंटरेस्टेड हैं वो जूम अपना हर एक के फ़ोन में सा फ्री ऐप, तो आप लोग वो कर लें। तो उसके बाद इंशाल्लाह आज के प्रोग्राम के नीचे आपको इसका इंफॉर्मेशन मिल जाएगी कि आपको कहाँ से क्लिक करना है, और उसका जो आपको मिल जाएगा सारा नंबर कि कैसे आप उस क्लास में एंटर कर सकते हैं। और ह्यूस्टन टाइम 11 बजे हमारी ग्रामर की क्लास होती है और 12 बजे हमारी तफसीर की क्लास स्टार्ट होती है, जिसमें हम वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन और तफसीर करते हैं। अगर आप लोगों को ज्वाइन करना है, यू आर मोर देन वेलकम, क्योंकि पाकिस्तान से भी लोग उसके अंदर आ रहे हैं, हर जगह से लोग आ सकते हैं। जूम है, इट्स ओपन फॉर एवरीबडी। तो आप अपने सबसे पहले तो अगर आपके घर में बच्चे हैं, अगर आपको खुद आता है तो इट्स मोर देन वेलकम, क्योंकि मुझे नहीं आता था, मैंने बच्चों से कराया था, इसलिए मैं आपको भी वही बात कह रही हूँ कि बच्चों को कहिए कि आपके फ़ोन पे जूम को इंस्टॉल कर दें, इट्स अ फ्री ऐप, ठीक है। उसके बाद आप देखिएगा इस प्रोग्राम के नीचे आपको उसका लिंक मिल जाएगा, तो आप उस लिंक को क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट क्लास के अंदर आ सकते हैं। एवरी फ्राइडे इंशाल्लाह ह्यूस्टन टाइम 11 o'clock ग्रामर की क्लास और 12 o'clock 12:15 तक इंशाल्लाह हम लोग फिर वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन शुरू करते हैं। तो यू कैन ज्वाइन, आप घर में बैठे हुए इंशाल्लाह आप कुरान पूरा ख़त्म कर सकते हैं। अब तो इतनी आसानियाँ हो गई हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे कि हम कुरान पढ़ने वाले, सीखने वाले, सिखाने वाले बन जाए और हमारे लिए बहुत आसानियाँ हो जाए। अल्लाह सुब्हानहू तआला को हमारी ये अदा पसंद आ जाए। देखिए अल्लाह ने अपने काम कराने हो तो एक छोटा सा ये वायरस भेज
کے پوری دنیا میں کیا سے کیا کر دیا نا. اللہ کو ضرورت نہیں ہے. اگر ہم اپنا کام نہیں کریں گے نا, ہمارا کام کیا تھا؟ کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. چھوڑ دیا نا ہم نے اپنا کام, اللہ کرا لے گا کسی اور سے. اللہ کو بالکل ضرورت نہیں ہے اگر آپ نہیں کریں گے. وہ تو اللہ کا کرم ہے کہ اللہ موقع دیتا ہے کہ کر لو تاکہ تم نیکی کما سکو. اگر نہیں کریں گے تو اللہ کسی اور سے وہ کام کرا دے گا. ہم کوشش کرتے ہیں, ہماری تو ایک بہت چھوٹی سی کوشش ہے کہ ہم اس طرح سے قرآن کی کلاس میں آتے ہیں, اللہ کی بات کرتے ہیں, اللہ کی بات سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں, اللہ ہم سے راضی ہو جاتا ہے. آپ دیکھیں ایسی محفل میں فرشتے نازل ہوتے ہیں. اللہ نے اس دنیا میں کچھ فرشتوں کی ڈیوٹی ہی یہ لگائی ہے کہ وہ ایسی محفلوں کو ڈھونڈتے ہیں اور وہ وہاں پہ جاتے ہیں, پھر وہ جو قطار بنائے آسمان دنیا تک پہنچ جاتے ہیں. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ ان لوگوں کے لیے جو اس مجلس میں بیٹھے ہوتے ہیں استغفار کرتے ہیں. کوئی چھوٹی بات ہے؟ یہ بات مجھے بڑی اچھی لگتی ہے جب بھی میں بات کرتی ہوں, کیونکہ چھوٹی بات ہے, اتنی بڑی بات ہے, اور ہم اتنے آرام سے منہ سے 2 لفظ نکالتے ہیں, ہم اپنی بات پوری کر لیتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنا اجر عطا کرتے ہیں. تو آپ سب اپنے فون میں زوم کو پہلے انسٹال کرائیں, اور پھر جو لنک ہے نیچے اس سے آپ انشاءاللہ نیکسٹ کلاس فرائیڈے کو ہوگی, آپ لوگ ضرور اٹینڈ کیجئے. کسی کو بھی کوئی مسئلہ ہے, اگر کوئی گرامر کرنا چاہتا ہے, اور اگر کسی نے ابھی ان کو نہیں پتا, اور اگر ہم اپنی گرامر میں تھوڑی آگے ہیں, پھر بھی وہ جوائن کر سکتے ہیں. اور جو پہلے ہماری اسٹوڈنٹ ہیں وہ ان کو آئی کین ریکویسٹ ہیں کہ وہ جو نئے اسٹوڈنٹ ہیں ان کو شروع سے وہ کلاس کروا دیں. تو جو بھی آنا چاہتا ہے نیکسٹ کلاس میں آپ لوگ آ جائیے گا. اگر آپ لوگوں کا کوئی کویسچن ہوگا, کیونکہ ہم لوگ 11 بجے سے کلاس سٹارٹ ہو رہی ہوتی ہے نا, تو اگر آپ کا کوئی کویسچن ہوگا تو کلاس ختم کرنے کے بعد آپ لوگ انشاءاللہ ڈائریکٹ بات بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ کو کوئی کویسچن ہوگا, آپ پوچھنا چاہتے ہیں, اگر آپ نے نئے سرے سے کلاس اپنی گرامر کی سٹارٹ کرنی ہے, تو آئی ہیو اے ٹیچرز جو میرے اسٹوڈنٹ ہیں, اتنے لائک اسٹوڈنٹ ہیں, ان میں اسپیشلی رضیہ آدم ہے, اور انیس خورشید ہیں, اور فوزی ہیں, یہ 3, اور سمینہ. یہ بہت ایسے کہ تھوڑا اہرڈ ہیں اپنے اس لیول سے. تو کوثر بہت شوق سے کر رہی ہیں ان میں الحمدللہ, باقی بھی الحمدللہ بہت شوق سے کر رہے ہیں. لیکن یہ ایسے کہ ان کو اگر میں کہوں گی تو آپ کو بیسک گرامر کے ساتھ بھی سٹارٹ کرا سکتے ہیں. دیکھیں یہ اتنا خوبصورت موقع ہے. آج کل ہم ویسے ہی گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں, کچھ کرنے کو نہیں ہے, تو ایٹ لیسٹ آپ گھر میں بیٹھے قرآن کی گرامر, قرآن کو انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں, آپ اس کا ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن سمجھ سکتے ہیں, آپ لائیو کلاس لے سکتے ہیں, اور اس فری کلاس. اس موقع کو ضائع نہیں کیجیے گا. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ہم دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اور کیا سکھاتے ہیں, اور اللہ سے بار بار یہی دعا کرتے ہیں کہ یا رب العالمین اس کا ایک ایک لفظ, ایک ایک حرف جو ہے نا وہ ہمارے عمل میں ڈھال دے, اور ہمیں چلتا پھرتا قرآن بنا دے. آمین ثم آمین. ایک چھوٹی سی دعا کے ساتھ ہم اپنا پروگرام ختم کرتے ہیں کہ اللہم ان ھذا المرض جند من جنودک. یا رب العالمین یہ ایک چھوٹا نہ نظر آنے والا ایک چھوٹا سا ذرہ جو ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ تیری اتنے بڑے لشکروں سے, تو زمین و آسمان کا مالک ہو, سب تیری مخلوق ہے, تیری ایک مخلوق میں ایک چھوٹا سا ذرہ ہے یا رب العالمین. تصیب بہ من تشاء, تو جہاں چاہتا ہے یا رب العالمین تو اس کو وہاں پہ پہنچا دیتا ہے. وتصرف عن من تشاء, اور جس سے تو چاہتا ہے یا رب العالمین اس سے تو اس کو دور رکھتا ہے. اللہ کرے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سب کو اس سے دور رکھے. اللہم فاصرف عنا, اے اللہ اسے ہم سے دور کر دے. وعن بیوتنا, اور ہمارے گھروں سے اس کو دور کر دے. وعن اہلینا, اور ہمارے گھر والوں سے اس کو دور کر دے. وازواجنا, اور ہمارے خامن سے ان کو دور کر دے. وذریاتنا, اور ہماری اولادوں سے اس کو دور کر دے. ودرارینا, اور ہمارے شہر سے جہاں پہ ہم رہتے ہیں یا رب العالمین ہماری زمین سے اس کو دور کر دے. وبلادنا, اور ہمارے شہر سے اس کو دور کر دے. وبلاد المسلمین, اور یا رب العالمین تمام مسلمان جس ملکوں میں اس کو وہاں سے بھی ختم کر دے. یا اللہ اس کو ساری دنیا سے, ایون کافر ہیں, مومن ہیں, جس طرح کے بھی لوگ ہیں, یا رب العالمین اسے ہر جگہ سے ختم کر دے. وحفظنا, اے اللہ ہماری حفاظت کر. مما نخاف و نحذر, جس چیز سے ہم ڈرتے ہیں, اور یا رب العالمین جس سے ہمیں ڈرایا جا رہا ہے اس سے ہماری حفاظت کر. انت خیر حافظہ,
یا رب العالمین آپ تو بہت بہترین، آپ سب سے اچھے حفاظت کرنے والے ہیں۔ انت خیر حافظاً و انت ارحم الراحمین، یا اللہ آپ تو بڑے رحم کرنے والے اور مسلسل رحم کرنے والے ہیں، آپ کے رحم ہی ہے یا اللہ تو آج ہم بچے ہوئے ہیں، ورنہ ہماری حرکتیں اس قابل نہیں ہیں یا رب العالمین، ہم تو منہ دکھانے کے بھی قابل نہیں ہیں۔ یا اللہ ہم پہ رحم کرنا، ہمیں اپنی عافیت عطا کرنا، آمین ثم آمین۔ پھر انشاءاللہ اگلے ہفتے خیر و عافیت سے پھر ملتے ہیں۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔